Students, Assalamu alaikum. Students, we are going to start the next chapter, that is the little girl, which is written by Catherine Mansfield. Before starting the chapter, I have a question to all of you. Do you feel you know your parents better now than when you were much younger? शायद आपको मिल जाएगा इसका ये जवाब जैसे किन्जा को मिला था। अब आप मुझे पूछेंगे कि किन्जा कौन है। तो बच्चों, ये एक कहानी है लिटिल गर्ल। ये जो लिटिल गर्ल है किन्जा है, इसका नाम है। तो ये कहानी इसी लड़की पे है। तो इसका नाम है किन्जा। इस कहानी में कैरेक्टर है, मैं बताऊंगी आपको, एक किन्जा, उसका बाप, उसकी माँ, उसकी दादी और एक उनका बावर्ची है जिसका नाम एलिस है। ठीक है। तो ये जो लड़की है इसको गलत फहमी हो जाती है। तो ये अपने घर में, जब इसका जो बाप है उसका थोड़ा मतलब रूडली वो रहता है अपने घर में, मतलब गुस्से से रहता है, हर वक्त नाक पे चढ़ा हुआ गुस्सा, रोब है ना, डांटना। तो ये लड़की उसके बारे में थोड़े इसके गलत ख्यालात हो जाते हैं। तो ये क्या करती है, जब इसका बाप सुबह जब जाता है उठ के अपने ऑफिस के लिए, तो एज रूटीन ये जाता है सीधा किन्जा के रूम में। इसको जाकर इसके चीक पे किस करता है, तो ये भी उसको गुड बाय बोलती है। वो चला जाता है कहाँ, अपने ऑफिस। जब वो वहां से वापस आता है तो आते ही वो क्या करता है, मतलब ये छुप के आके सीढ़ी पे, स्टेयर केस के पास, सीढ़ी के पास छुप के आकर देखती रहती है कि मतलब जोर जोर से आवाजें इसके बाद वो आते ही बुलाते हैं, कहाँ है मेरा चश्मा, चाय लाओ मेरे लिए, या किधर है अखबार में, डांटता है इसकी माँ को, बुलाता है। तो ये लड़की पहले से डरी सहमी होती है कि देखती है अपने बाप की हर एक्टिविटी। तो जब ये वहां पे आते हैं तो अपनी बच्ची को भी बुलाते हैं, किन्जा कहाँ पे हो, आज आप अच्छी बच्ची की तरह रहे हो, कहीं आपने कोई गलत काम तो नहीं किया। अब किन्जा तो पहले अच्छी होती है, लेकिन ये जब अपने बाप के सामने जाती है तो ये ममला जाता है, जैसे इसको बोलते हैं किन्जा जी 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 पापा ऐसे करती है ना, जैसे मतलब हल्काना, जैसे वो मतलब अलग हो जाती है इसकी बातों की आवाज। तो अब इसका बाप उसे बोलता है, क्या बात है तुम ऐसे बात करती हो, मुझे लगता है तुझे अपनी माँ के साथ भेजना पड़ेगा डॉक्टर के पास, तुम्हें बातें क्यों रुक रुक के आती। असल में इसकी बातें रुकती नहीं है, लेकिन ये बाप के डर से इसको बातें रुक जाती हैं। अब ये जब आता है फिर उसको बुलाता है अपने पास, बिठाता है, तो ये डरी सहमी आती है। चाहे तो इसकी माँ उसके बुलाती है, किन्जा आओ अपने बाप के जूते लो, वहां पे चाय रखो। तो ये डरे सहमे कदमों से वहां आती है, वहां आकर ये चीजें छोड़ जाती है। लेकिन इसके घर में जो इसकी दादी होती है उसके साथ इसकी ज्यादा अटैचमेंट होती है, तो ये दादी के साथ ज्यादा रहती है। तो दादी इसको बोलती है कि जाओ अपने माँ बाप के पास बैठा करो, थोड़ा वक्त उनसे बातचीत कर लिया करो, थोड़ा टाइम उनके पास स्पेंड करो। जब ये जाती है अपनी दादी के कहने पर उनके पास बैठने के लिए, तो देखती है इसका बाप वहां सोफे पे पड़ा हुआ, मुंह पे रुमाल रखा हुआ, खराटे लेकर गहरी नींद में सोया होता है, और माँ इसकी न्यूज़पेपर पढ़ती है। तो जब ये खड़ी होती है उनके पास जाकर, तो दूर से जाकर ये अपने बाप के चेहरे की तरफ देखती रहती है। तो अचानक इसके बाप की आंख खुल जाती है, तो इसको बोलते हैं कि तुम क्यों मुझे उल्लू की तरह घूरती हो, देखती रहती हो, तुम बिल्कुल इस वक्त ब्राउन उल्लू की तरह दिखती हो, मुझे क्या बात है, क्यों घूर के मुझे देखती हो। पहले से ये डरी होती है तो ये और डर जाती है। तो जो इसका बाप होता है, तो संडे को वो उसका ऑफ होता है, मतलब वो ऑफिस नहीं जाता, लेकिन पूरा दिन वो सोया रहता है। तो क्या होता है, एक दिन क्या होता है, एक दिन की बात है, तो इसकी दादी इसको बोलती है कि अब नेक्स्ट वीक तुम्हारे पापा का बर्थडे आने वाला है, तुम्हें उसके लिए कोई गिफ्ट तैयार करना है। तो आप क्या करती है, ये गिफ्ट तैयार करने के लिए, तो इसको अपनी दादी बोलती है तो आप उसके लिए क्वेश्चन बना लो, पिन क्वेश्चन बना लो। तो ये बोलती है ठीक है। अब थोड़ा सा कॉटन लाती है, ये एक कपड़ा, तो उसको तीनों साइड से ये भरती है, वो कॉटन भर के वो स्टफ उसमें भरती है। तो अब एक साइड इसको बच जाता है, जो इसका फोर्थ साइड है वो उसको बच जाता है। अब ये बोलती है अब मैं क्या करूं, जाती है अपनी माँ के रूम में। तो ये वहां टेबल पर पड़ा हुआ एक कागज होती है, शीट होती है, बहुत सारे कागज होते हैं, ये वहां से उठाती है। ये सोचती है कि क्यों ना मैं ये उठा के इनके छोटे छोटे पीस करके इसमें डाल दूं। तो ऐसा ही करती है, वो लाती है, वो जो कागज होते हैं वो भर देती है उसमें। तो अचानक उसका पापा जब वापस ऑफिस से आता है, तो जब वो ढूंढता है उसकी कोई वो स्पीच होती है,
وہ ڈانٹتے ہیں اس کی ماں کو، زور زور سے چلانے کی آواز آتی ہے، تو اس کی ماں دوڑتی ہوئی آتی ہے، اس کو بولتی کنزا کہیں تم نے اپنے پاپا کے کوئی کاغذ تو نہیں دیکھے؟ تو یہ ڈری سہمی ہوئی کہتی ہے کہ نہیں، ہاں وہ تو میں نے کشن میں ڈال دیے، وہ کاٹ کے چھوٹے چھوٹے پیس۔ تو اس کی ماں اس کو گھسیٹ کے لاتی ہے سیڑھیوں سے نیچے باپ کے پاس۔ جب وہاں آتے ہیں تو اس کا پاپا اس کو بولتا ہے کہ کیوں تم نے ایسا کیا؟ تو یہ روتی ہے، چپ ہے اور بولتی کچھ بھی نہیں آگے سے، کیونکہ پہلے سے ڈری ہوتی ہے، اوپر سے اس کے باپ کو اتنا غصہ ہوتا ہے۔ اب کیا ہوتا ہے تو اس کا پاپا کیا کرتا ہے، وہاں سے ایک رول اٹھاتا ہے تو اس کی گلابی گلابی ہتھیلیوں پر پٹائی کرتی ہے۔ وہ بولتا ہے کہ نہیں، تم نے غلط کام کیا ہے، اس کے لیے تمہیں پنشمنٹ ضروری ملنی چاہیے، کیونکہ تمہیں یہ پتا ہونا چاہیے کوئی بھی چیز، کسی کی چیز بھی ایسے بنا پوچھے نہیں اٹھاتے ہیں۔ تو اب یہ روتی ہوئی اپنے چلی جاتی ہے، تو دادی اس کو پکڑتی ہے، وہ اپنی شال میں اس کو لپیٹتی ہے۔ تو یہ دادی کو بولتی ہے، جب یہ دادی اس کو پکڑتی ہے، لاڈ کرتی ہے، تو یہ دادی کو بولتی ہے وائی ڈڈ گاڈ میڈ فادر، کہ اللہ نے باپ کو بنایا کیوں ہے، کیونکہ اس کو ان کے بارے میں غلط کنسپٹ ہوتا ہے نا۔ تو اس کی دادی اسے بولتی کوئی بات نہیں، انہیں غصہ ہے، میں سمجھا دوں گی، اس وقت تمہارے باپ کو غصہ ہے، کوئی بات نہیں، اب چپ ہو جاؤ۔ تو یہ چپ کر کے بیٹھ جاتی ہے۔ تو اب ان کا ایک پڑوسی ہوتا ہے جس کا نام ہوتا ہے میک ڈونلڈ۔ تو ان کا پڑوسی جو ہوتا ہے اس کے 5 بچے ہوتے ہیں۔ تو جب یہ کھڑکی سے دیکھتی ہے تو وہ کیا کرتا ہے، اپنے بچوں کے ساتھ کھیلتا ہے۔ کوئی بچے اس کو یہاں سے چپکے ہوتے ہیں، کوئی چھپکا چھپکی کھیلتے ہیں، مطلب کھیلتے یہ دیکھتی، یہ بولتی ہے کہ دنیا میں دیکھو باپ کے بھی کتنی قسمیں ہوتے ہیں، کوئی کس قسم کے باپ ہوتا ہے، کوئی کس قسم کا باپ ہوتا ہے۔ یہ اپنے ذہن میں مطلب یہ بچی سوچتی ہے کہ میرا باپ دیکھو جب بھی دیکھو وہ ڈانٹتا رہتا ہے، اور ان کا باپ دیکھو کیسے اپنے بچوں کے ساتھ کھیل رہا ہوتا ہے۔ تو ایک دن کیا ہوتا ہے، تو اس کی ماں بیمار ہو جاتی ہے، تو اس کی دادی اس کو لے کر ہاسپٹل چلی جاتی ہے۔ تو یہ جو لڑکی ہے اس کو مطلب یہ ڈرتی ہے خواب میں، اس کو ایک کسائی آتا ہے، ایک بچر، ایک نائف اور ایک روپ لے کے آتا ہے۔ ایک کسائی ہوتا ہے، وہ چھرا لے کے آتا ہے، وہ رسی لے کے آتا ہے۔ یہ ڈرتی ہے اس خواب میں۔ تو جب یہ رات کو اکیلی ہو جاتی ہے تو وہ باورچی ہوتا ہے اس کے پاس، کک ہوتا ہے، تو ایلس اس کو بولتا ہے تم سو جاؤ۔ یہ بولتی ہے اگر مجھے پھر ویسی خواب آئی تو میں ڈر گئی تو میں کیا کروں گی؟ تو بولتا ہے تم چلانا نہیں، آپ کا باپ سویا ہے تو آپ چلانا نہیں۔ اب کیا ہوتا ہے، اس کو رات کو جب جیسے ہی سوتی ہے تو شام ہوتی ہے تو اس کو وہی خواب آتا ہے، یہ زور سے چلاتی ہے اور اس کا باپ وہاں چلا جاتا ہے، وہاں جا کے کینڈل جلاتا ہے اور اس کو اپنے بیڈ روم میں لے آتا ہے، اپنے بیڈ روم میں لا کے اس کو اپنے پاس سلاتا ہے۔ یہ آ کے اپنے باپ کے ساتھ چپک کے سو جاتی ہے۔ تو جب یہ مطلب ڈری سہمی بھی ہوتی ہے، لیکن اس وقت اس کے باپ کا اتنا اچھا سلوک جب یہ دیکھتی ہے تو کیا ہوتا ہے، اب یہ بیٹھی ہوتی ہے، یہ خیالوں میں گم ہوتی ہے کہ اس کا باپ سو جاتا ہے۔ جب یہ اپنے باپ کی طرف دیکھتی ہے تو یہ دیکھتی رہ جاتی ہے اور سوچتی رہتی ہے۔ تو دیکھتی ہے اس کے باپ کا وہ تھکا ماندہ جسم، وہ مطلب ایک تو جب اس کا باپ پتہ ہے کیا کرتا تھا، سپیکلز لگاتا تھا، وہ اینک لگاتا تھا، تو وہ زیادہ ڈراؤنا لگتا تھا، تو ڈر جاتی تھی یہ اس سے، اوپر سے جب وہ روب کرتا تھا تو زیادہ ڈرتی تھی۔ تو آپ کیا کرتی ہے یہ، تو اب اچانک اس کو وہی خیال آتا ہے تو یہ چیخ اٹھتی ہے۔ پھر اس کا باپ اس کو پھر اپنے ساتھ چپکا بولتا ہے کہ کہیں تمہیں وہ ڈراؤنا خواب تو نہیں آیا، اب ڈری تو نہیں، اس کو اچھے سے مطلب سلاتا ہے۔ تو یہ بچی جب وہ باپ سو جاتا ہے، یہ بیٹھی ان کی طرف خیال کر کے دیکھتی ہے تو اس کا ذہن وہیں سے آٹومیٹیکلی چینج، یہ بولتی ہے کہ میرا باپ پورا دن دیکھو محنت مزدوری کر کے آتا ہے، تھکا ماندہ، نہ اس کو بیچارے کو کوئی دیکھنے والا نہ کرنے والا، تبھی تو یہ ہم پہ غصہ کرتا ہے۔ تو جو اس کا خیالات ہوتا ہے باپ کے بارے میں تو آٹومیٹیکلی ایک دم سے یہ چینج ہو جاتا ہے۔ کیا کرتی ہے، تو she realized there were different kinds of father۔ تو اس کو سمجھ آتی ہے بہت قسم کے، پہلے اس کی سمجھ میں یہ آتا ہے کہ بہت قسم کے باپ ہوتے، لیکن اس کو پھر پتا چل جاتا ہے نہیں، وہ جو ہمارا پڑوسی تھا اس سے بہتر ہے میرا باپ، کیونکہ یہ میرا باپ جو ہے دن بھر محنت کر کے تھک کے مزدوری کر کے، اس کے پاس ٹائم ہی نہیں ہوتا ہے بچوں کو کھلانے کا یا بچوں کے ساتھ کھیلنے کا، تو وہ تھکا ماندہ ہوتا ہے۔ تو وہ کیا کرتی ہے، اپنے باپ کے مطلب اس کو وہ خیالات ختم ہو جاتے ہیں تو وہ باپ کے اپنے مطلب سینے پہ سر رکھ کے سو جاتی ہے۔ وہ بولتی ہے کہ نہیں، میرا باپ جو ہے وہ کیا ہے، بہت اچھا ہے اور اس کا دل بہت بڑا ہے۔ تو اب اس کا خیال چینج ہو جاتا ہے۔ پہلے یہ کیا سوچتی ہے کہ پہلے اس کو اتنا ہوتا ہے فیل کہ یہ باپ بنے ہی کیوں ہے، دادی کو بولتی ہے یہ باپ کیوں بنائے اللہ پاک نے۔ تو جب اس کو سمجھ آتی ہے تو بولتی ہے کہ نہیں، اس سے بیٹر ہے میرا پاپا۔ تو اس کو پتا چلتا ہے کہ میرا باپ کی زندگی بہت مصروفیات ہے،
तो वो ये थका मांदा आता है, इसी वजह से ये हमें डांटता है, अदरवाइज ये हमसे बहुत प्यार करता है। तो अब इसको समझ में आ जाती है। अब देखो बच्चों, ये थी, सो दिस वाज द चैप्टर द लिटिल गर्ल। नाउ लेट अस डिस्कस द क्वेश्चंस। अब मैं तो आपको इसी कहानी से कुछ सवाल पूछूंगी, आप मुझे बताइएगा। Why was कीजा afraid for her father? वो अपने बाप से क्यों डरती थी? शाबाश, वो कीजा जो थी वो अपने बाप से क्यों डरती थी? पता है क्यों? क्योंकि वो इसलिए अपने बाप से डरती थी, एक तो उसका पापा जो था वो स्ट्रिक्ट था। क्या था? स्ट्रिक्ट था, मूडी था। दूसरे नंबर पे वो क्या था, और वो जो क्या करता था, शाबाश, क्या करता था वो? हाँ, एक स्ट्रिक्ट था, दूसरा वो कमांड करता था हर एक पर, खसूसन उसकी माँ पे, स्पेशली उसकी माँ को नहीं बोलता जब वो ऑफिस से आता था, चाय लाओ, मेरी चाय कहाँ है, अखबार कहाँ है, वो मतलब उसको। तो दूसरा क्या था, उसके बड़े बड़े हाथ थे और उसका जिस्म बहुत बड़ा था, तो वो डर जाती थी उससे, डरावना जैसा उसका जिस्म था। ठीक है। क्वेश्चन नंबर 2, हु वर द पीपल इन कीजाज फैमिली? कीजा की फैमिली में कौन कौन लोग थे? शाबाश, मैंने आपको पहले भी बताया, हिज फादर, मदर, शाबाश, ग्रैंड मदर एंड द कुक एलिस। ठीक है, शाबाश। अब तीसरा क्वेश्चन है, व्हाट वाज कीजाज फादर्स रूटीन? क्या रूटीन थी उसके बाप की? शाबाश, डेली जब वो ऑफिस जाता था तो वो कीजा के रूम में जाता था, उसके चीक पे किस करता था, दूसरा क्या करता था, वो कमांड करता था उसकी मां पर। ठीक है, शाबाश, गुड, वेरी गुड। तो अब इससे जो ये कीजा होती है, लास्ट में मैं तुम्हें एक बात और बता दूं, तो उसके ख्यालात, उसके थॉट जो है अपने बाप के लिए बिल्कुल चेंज होता जाते हैं लास्ट पे। पहले वो क्या सोचती है, लास्ट पे वो क्या सोचती है। तो दिस इज ऑल अबाउट दिस स्टोरी। ठीक है, समझ आई आपको? ओके।